बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुकरामत मुगल इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। एक तो अडयाला के बाहर अब अलीमा खान पहुंची हैं और उन्होंने इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से और ब्लैंकेट बैन जो है मुलाकातों पर उसके हवाले से जो गुफ्तगू की है। उससे पहले कल रात को 28 अप्रैल की रात को जब रात के अंधेरे में फिर इमरान खान साहब को अडयाला जेल से पिम्स हस्पताल लाया गया, तो रिपोर्टर्स जो हैं अब मुख्तलिफ रिपोर्ट कर रहे हैं। ARY के रिपोर्टर हैं, वो कह रहे हैं कि बावसूख ज़राए से ये पता चला है कि इमरान खान की सेहत बिल्कुल ठीक है। एक सफ़े पर मुश्तमिल जो मेडिकल रिपोर्ट जारी की गई है वो बिल्कुल ठीक है। 5 डॉक्टरों ने उनका मुआयना किया, उनको इंजेक्शन दिया गया और उसके बाद जो हम न्यूज़ के रिपोर्टर हैं वो ये कह रहे हैं कि भाई उनकी सेहत ख़राब है, उनके दांत में भी दर्द शुरू हो चुका है। और अलीमा खान ने फिर इस राज से पर्दा उठाया, ये हो क्या रहा है, क्योंकि कुछ अर्सा पहले बुशरा बीबी की आंख के साथ भी मसला हुआ, फिर उनको अल-शफा हॉस्पिटल ले आया गया और उनकी सर्जरी हुई। और उसके बाद लाहौर से सनम जावेद और उनकी बहन के बारे में भी यही खबरें आईं। उन्होंने दावा ये किया कि उनकी आंख जो है उससे नज़र आना जो है कम हो गया, बिनाई मुतासर हो रही है। तो क्या कुछ खुराक में ऐसा दिया जा रहा है जिसकी बुनियाद पर यह सेहत जो है वो ख़राब हो रही है, या फिर कोई और मामला है? इस हवाले से वीडियो में तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दूसरी जानिब आज अदलिया के महाज पर अचानक से गर्मा गर्मी पैदा होगी। एक तो खबर आई कि जजेस की पोस्टिंग ट्रांसफ़र जो है वो होगी। एक ख़त जो है बाबर सत्तार साहब का वो दे दिया गया कि उनको शायद लाहौर हाई कोर्ट जो है वो ट्रांसफ़र किया जा रहा है। तो लोगों ने यही सवालात उठाने शुरू कर दिए कि यहाँ पर अगर आपसे मर्ज़ी का काम नहीं लेने दिया जा रहा, आपको मर्ज़ी से काम नहीं करने दिया जा रहा, जो जनाब चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब की मर्ज़ी होती है उसी के मुताबिक हम मुकदमात तो सुनते हैं, तो लाहौर जाकर तो जस्टिस आलिया नीलम साहबा वो भी ऐसे करेंगी। तो फिर आप क्या करेंगे? आपने इंसाफ देना, जो मुकदमात सामने तो इंसाफ कीजिए। लेकिन उस ख़त के बाद लगता है कि माहौल कुछ और गर्म हो गया। मोहसिन अख्तर कियानी साहब की अदालत में जो खबरें सामने आई हैं, उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को एक केस में तलब कर लिया और न सिर्फ तलब किया, वहाँ पर जो उन्होंने शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब के हवाले से जो रिमार्क्स दिए हैं वो इस वक्त सबसे ज़्यादा जो है हार्ड टॉपिक बने हुए हैं। लेकिन इन खबरों के दरमियान अभी भी बैनुल-अक़वामी महाज से जो खबरें आ रही हैं उसका असर जो पाकिस्तान पर है वो भी बताने से पहले ईरान की तजावीज़ अमेरिका को मौसूल हुई और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने कल रात को जो उनके बार कैबिनेट का इजलास हुआ उसके बाद मुकम्मल खामोशी है। लगता यही है कि दोनों साइड्स किसी न किसी नुक्ते पर पहुंच चुके हैं। ईरान ये चाहता है कि 28 फरवरी से पहले वाले हालात पर जनाब पहले तमाम पहुंच जाएं, क्योंकि अब नए हुरमज़ को नॉर्मल किया जाए और उसके बाद अगर एटमी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात होने हैं तो उसके बाद वो शुरू किए जाएँ। डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से अभी तक कोई सख्त मैसेज बयान नहीं आया। ये सबसे बड़ी निशानी है कि दोनों फ्रीकैन किसी न किसी एक नुक्ते पर मुत्तफ़िक हो चुके हैं। इनके मुत्तफ़िक होने के बाद भी इस वक्त पूरी दुनिया जो है उसकी मईशतें लड़खड़ाई हुई, दुनिया में एनर्जी क्राइसिस आया हुआ है। और पाकिस्तान के हवाले से कल जो वज़ीर पेट्रोलियम ने नदीम मलिक साहब के शो में गुफ्तगू करते हुए बयान दिया, उसके बाद खलबली सी मची हुई है, एक बेचैनी सी है। और पाकिस्तानी आपको पता है जहाँ पैनिक हो वहाँ ज़्यादा दौड़ते हैं। पेट्रोलियम के हवाले से कहा गया कि हमारे पास शायद एक दिन के भी ज़खायर मौजूद नहीं है, रिजर्व मौजूद नहीं है। तो कुछ लोगों ने अब तफसीलात से हमने रखी हैं और जो मीडिया इस वक्त रिपोर्ट कर रहा है, भाई पेट्रोलियम के बाद LNG की तरफ आ जाएं। और फिर गैस की शदीद किल्लत के बारे में अब खबरें मीडिया पर गर्दिश करना शुरू हो चुकी हैं। तो सीट बेल्ट बांध लीजिए, क्योंकि अब जो आप को मुआशी और जिसे कहते हैं एनर्जी बहरान के झटके लगने वाले हैं, उसके लिए आपको पहले से तैयार होना पड़ेगा। ईंधन के लिए आप लकड़ियाँ वगैरह जमा कर लीजिए और गाड़ियों की बजाय शायद आपको वापस अब घोड़े या मोटरसाइकिल की ज़रूरत पड़े। ये जो हुकूमती कैंप से खबरें आ रही हैं कि उसकी बुनियाद पर तजिया मैं आपके सामने रख रहा हूँ। तो जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए और जिनके पास चैनल मेंबरशिप और सुपर गिफ्ट्स का ऑप्शन आ रहा है वो इस्तेमाल कीजिए, चैनल को सपोर्ट कीजिए। सबसे पहले चलते हैं जो इस वक्त माहौल है अडयाला जेल के बाहर। वहाँ पर अलीमा खान पहुंची हैं और 2 दिसंबर के बाद ब्लैंकेट बैन है इमरान खान की मुलाकातों पर। और उन मुलाकातों पर आज एक फिर कोशिश की जाएगी कि इमरान खान की बहनें जो है वो एक जिसे कहते हैं ना इंच भी पीछे हटने को तैयार नहीं। मुलाकात हो या ना हो वो अपना फ़र्ज़ निभाती हैं, बाहर आती हैं, वहाँ पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाती हैं। जब तक पुलिस उनको जनाब वहाँ पर कोई झूठ से या गलत बयानी से उनको माइल ना कर लें, उनको कायल ना कर लें, तब तक वो वहाँ बैठती हैं। कल रात को जो खबर सामने आई, जो रिपोर्ट किया गया, जो इस वक्त पब्लिक डोमेन में पड़ी हुई इन्फॉर्मेशन है, उसके मुताबिक इमरान खान साहब को जनाब पिम्स हस्पताल लाया गया और उनको सुबह 4 बजे जो है बताया जा रहा है वापस अडयाला जेल
जनाब वो पहुंचा दिया गया। अब इनका ये चौथा दौरा था पिम्स अस्पताल का, और ना तो फैमिली को कंसर्न, ना फैमिली की मौजूदगी, और ना ही फैमिली की जो इस वक्त सबसे बड़ी खदशा है, डिमांड है कि आप उनका इलाज जो है शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल से करवाएं, उस पर अभी तक ना हुकूमत और ना ही ताकतवर जो है वो मानने को तैयार हैं। डर सिर्फ वो है कि इमरान खान का जो 2 दिसंबर के बाद से वो ट्वीट्स वाला सिलसिला रुका हुआ है, वो रुका रहे और उसके बाद को मामला को आगे लेकर चला जाए। अब ARY के जो रिपोर्टर हैं जहांगीर खान, वो रिपोर्ट कर रहे हैं मेडिकल रिपोर्ट पर आने से पहले कि उसमें लिखा हुआ क्या है। वो रिपोर्ट कर रहे हैं बावसूख ज़राए ने तस्दीक की है कि इमरान खान मेडिकली तौर पर मुकम्मल फिट हैं। 5 सीनियर डॉक्टर्स पर मुश्तमिल खुसूसी बोर्ड ने मुतअद्दिद मायनों के बाद एक सफ़े पर मुश्तमिल रिपोर्ट तैयार की है। रिपोर्ट में गुज़श्ता मायनों समेत क्लिनिकल टेस्ट की तफसीलात, तजवीज़ करदा हदायत शामिल है। अब जनाब जो मेडिकल रिपोर्ट है वो मैं आपको बता देता हूँ उसके अंदर है क्या। एक सफ़े की ये रिपोर्ट है और जिसके बारे में जहांगीर खान साहब बता रहे हैं, आगे लिखा हुआ क्या। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज यानी पिम्स ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान नियाज़ी की सेहत से मुतल्लिक ताज़ा प्रेस ब्रीफ जो है वो जारी की है। तर्जमान पिम्स के मुताबिक 74 साल इमरान खान को 28 अप्रैल 2026 को आंख के इलाज के सिलसिले में फॉलो अप के लिए पिम्स लाया गया, जहाँ उन्हें चौथा इंटरवेटरनल इंजेक्शन दिया गया। तरीक़ाकार से कबल माहिर अमराज़ चश्म ने उनका मुकम्मल मुआयना किया और उन्हें तिब्बी तौर पर मुस्तहकम करार दिया, जबकि टेस्ट रिपोर्ट्स में बेहतरी भी सामने आई। अब ये हर मरतबा कहते हैं कि इमरान खान को कोई मसला नहीं है, वो बिल्कुल फिट है, लेकिन ये जुमला जो है कि टेस्ट रिपोर्ट्स में बेहतरी भी सामने आई, ये थोड़ा सा जो है वो परेशान करने वाला जुमला है, जिसके बाद लगता है कि मेडिकली को मसला है जिसको जनाब ट्रीट किया जा रहा है और उसके बाद बताया जा रहा है कि उसमें कुछ बेहतरी आई है। बयान में कहा गया है कि तमाम मियारी तिब्बी एहतियाती तदाबीर के तहत ऑपरेशन थिएटर में इंजेक्शन दिया गया। ये अमल डे केयर सर्जरी के तौर पर अंजाम दिया गया। पिम्स इंतजामिया के मुताबिक इमरान खान दौरान इलाज हर मरहले पर मुस्तहकम रहे और कामयाब तरीक़ाकार के बाद उन्हें ज़रूरी हदायत और फॉलो अप मशरू के साथ डिस्चार्ज कर दिया गया। पहले ये बताया जा रहा था कि शायद इमरान खान की जो आंख का मसला है वो 3 इंजेक्शन के बाद मुकम्मल हो जाएगा। अब लगता ये है ये चौथा इंजेक्शन है कि इमरान खान की आंख का मसला वैसा नहीं है जैसा बताया जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और जनाब अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, जिनके पहले फ़ोन पर गुफ्तगू करवाई गई थी, डॉक्टर से मुलाकात भी करवाई गई थी, उनके मुताबिक कोई मसला नहीं है। लेकिन इमरान खान की बहन जो है अलीमा खान, जो इस वक्त अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू के अंदर इमरान खान की सेहत के हवाले से जो खदशात का इजहार किया है वो कुछ यूँ है। इमरान खान की बहन अलीमा खान ने कहा है, इमरान खान को फैमिली की मौजूदगी में शिफा इंटरनेशनल भेजा जाए। हमें माहिरीन ने कहा है कि खाने पीने में कुछ दिया जा सकता है जिसकी वजह से आंखें मज़ीद मुतासर हो सकती है। अगर एक आंख मुतासर हुई है तो दूसरी आंख में भी कुछ मसला हो सकता है। इमरान खान ने सलमान सफदर को कहा कि पहले इंजेक्शन के बाद मेरी आंख में जो बेहतरी हुई थी मज़ीद खराब हो रही है। इमरान खान की सेहत दिन ब दिन गिरती जा रही है, ये गलत इतलात फैला रहे हैं। इमरान खान ने सलमान सफदर को कहा कि अब मेरे करीब बैठे हुए भी नज़र नहीं आए, इनको परेशानी किस बात की है कि फैमिली के साथ शिफा अस्पताल नहीं ले जा रहे। इमरान खान की सेहत क्यों ख़राब हो रही है जबकि वो रोज़ाना 2.5 घंटे वर्जिश करते हैं। बैरिस्टर सलमान सफदर इमरान खान बुशरा बीबी के वकील हैं। मुझे नहीं मालूम कि उन्हें उनके बारे में कोई क्या कह रहा है, PTI वाले उनके खिलाफ क्यों बात कर रहे हैं। वो एक प्रोफेशनल वकील है, उनके बारे में जो भी प्रोपेगेंडा हो रहा है वो PTI नहीं बल्कि एजेंसियाँ कर रही हैं। अब इनके इस दावे को थोड़ी सी तक़वियत जो है वो मिलती है जो मोहम्मद ज़रीफ़ हैं, उनका जो दावा है, जो हम न्यूज़ के रिपोर्टर हैं, वो अब ट्विटर पर लिख रहे हैं, ज़राए के मुताबिक इमरान खान पहले से कमज़ोर दिखाई दे रही है, दांतों में तकलीफ दी, बिनाई भी पहले से निस्बतन कम है। अब इनके ज़राए इनको ये बता रहे हैं, तो फिर क्या वाकई उनके खाने के साथ कुछ किया जा रहा है? क्योंकि ये कोइंसिडेंस तो नहीं हो सकता कि 2 लोग जो हैं एक जेल में हों, एक ही जनाब सुपरिटेंडेंट जेल के क्या साये में हों या उनकी निगरानी में हों, और उन दोनों को आँख का मसला हो, पहले एक की सर्जरी हो, फिर दूसरे की सर्जरी हो, और फिर ये 4 इंजेक्शन की डोज। तो क्या इमरान खान के साथ वाकई कुछ ख़तरनाक खेल खेला जा रहा है? ये तो वक्त बताएगा, क्योंकि उनकी बहनें इस हवाले से बहुत से खदशात का इजहार कर चुकी हैं। डॉक्टर उज़मा ने तो इतना कह दिया था कि शायद खुदा न खास्ता उन्हें स्लो पॉइजन किया जा रहा है जिससे उनकी जान को ख़तरा है। फैमिली से मुलाकातें ना होने देना, उनके पर्सनल मौलजीन से उनकी मुलाकातों पर पाबंदी लगा देना, इन
خدشات کو مزید تقویت دیتا ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ شام تک وہاں سے کیا خبریں آتی ہیں، کیا آج حکومت جو ہے وہ دل گردہ بڑا کر کے عمران خان سے ان کی بہنوں کی ملاقات کا رسک لیتی ہے، کیونکہ اگر وہ رسک لیں گی تو کوئی نہ کوئی بیان سامنے آئے گا، اور وہ بیان جو ہے وہ نہ صرف پنڈی بلکہ اسلام آباد دونوں کے لیے تکلیف دہ ہوتا ہے۔ اس لیے عمران خان سے بلینکٹ بین ہے ملاقاتوں پر، اور ملاقاتیں نہیں ہونے دی جا رہی۔ اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی کہ ماضی میں شاید کسی سیاستدان پر ایسے پابندی لگائی ہو ملاقاتوں پر یا ان کے بیانات پر یا سیاست میں ان کے مشوروں پر۔ جو نواز شریف صاحب کے حوالے سے گفتگو کی جاتی ہے تو نواز شریف صاحب جس وقت اشتہاری تھے اس ملک کی عدالتوں سے ڈکلیئرڈ، ان کو نہ صرف اشتہاری قرار دیا گیا تھا بلکہ انہیں مفرور کا ٹیگ بھی لگ گیا تھا۔ اس وقت پاکستان میں جناب ان کے بھائی وزیر اعظم بنے، پی ڈی ایم کی حکومت آئی، اور کابینہ کے اجلاس ان کی جناب سرپرستی میں لندن میں ہوتے رہتے اور بہت سے فیصلے وہیں پر، اور پاکستان میں سب سے طاقتور شخصیت کی جناب جو تعیناتی تھی اس میں بھی ان کو شامل کیا گیا، ان کے مشوروں کو یہاں تک برداشت کیا جا رہا ہے۔ لیکن عمران خان سے ان کی بہنوں کو، ان کے وکلاء کو، ان کے معالجین کو ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ مسئلہ چاہے کوئی ہو، لوگ سب جانتے ہیں، لوگوں کو سب پتہ ہے کہ مسئلہ کہاں پر جا کر ہے۔ وہ مسئلہ جو بہت عرصہ پہلے نجم سیٹھی صاحب نے بتایا تھا وہی مسئلہ ہے، اس کے علاوہ مسئلہ کوئی نہیں۔ اب آتے ہیں دوسری خبروں کی جانب جو اس وقت سب سے زیادہ جناب رپورٹ کی جا رہی ہیں۔ ایک تو عدالتی محاذ پر بہت بڑی ڈیولپمنٹ، جو ججز نے خط لکھا تھا جس کی وجہ سے 26ویں ترمیم پھر 27ویں ترمیم اور عدلیہ کا پورا نظام الٹ پلٹ کے رکھ دیا گیا، اور اس کو جناب نئی عدالت بنانے کی ضرورت پیش آئی، جونیئر ججوں کو سینئر ججوں پر جناب تعینات کیا گیا۔ اس کے بعد بھی اب وہ 5 ججز جو ہیں ان کے لیے مزید پلان تیار کرنے کے لیے بہت دنوں سے خبریں چل رہی تھی، ڈان نیوز نے رپورٹ بھی کیا تھا کہ وہ 5 ججز جن نے خط لکھا تھا ان کو دوسرے صوبوں میں بھیج دیا جائے گا۔ کچھ کو جناب سندھ 2 ججز کے بارے میں کہا جاتا ہے، دعویٰ کیا جاتا ہے کہ ان کو سندھ بھیجا جائے گا، جس میں سمن رفت صاحبہ بھی ہیں اور وہ جو سمرو صاحب نئے جج آئے تھے وہ بھی ہیں۔ اب بابر ستار صاحب کے نام یہ خط ان نے جو خط لکھا ہے، اس وقت یہ گفتگو کی جا رہی ہے کہ ان کو شاید لاہور ہائی کورٹ بھیجا جا رہا ہے، محسن اختر کیانی صاحب کو شاید کہیں دور دراز بھیج دیا جائے، یہ بھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ بلوچستان بھیج دیا جائے یا پھر پشاور بھیج دیا جائے۔ لیکن محسن اختر کیانی صاحب اپنے حصے کا کام کر رہے ہیں۔ آج بھی انہوں نے ایک مقدمے میں جناب شہباز شریف صاحب کو ان پرسن جو ہے وہ طلب کیا، اور نوٹس جو ہے شاید ہو چکا ہو کہ وہ جو فائنانس کمیٹی میں تعیناتی ہے وہ کس بنیاد پر ہوئی ہے، لیکن انہوں نے جو اب سکور سیٹل کیا ہے اپنی کورٹ کے اندر وہ کیا شوکت عزیز صدیقی صاحب کے حوالے سے، جنہوں نے ریمارکس وہاں پر پاس کیے، وہ اس وقت زبان زد عام ہے۔ اگر آپ نے وہ سننے ہو تو پڑھنے ہو تو جائیے ٹویٹر پر لکھیے، اور آپ کو وہ ریمارکس جو ہیں وہ پڑھنے کو مل جائیں گے کہ محسن اختر کیانی صاحب از ناٹ کمنگ سلو، اور نہ ہی میرے خیال میں دوسرے جج ہیں وہ کوئی جناب سرنڈر کرنے کو تیار ہیں، وہ اپنی پوزیشن پر ابھی بھی برقرار ہیں۔ اور ایک اور ملک جو اس وقت اپنی پوزیشن پر برقرار ہے وہ ہے جناب ایران۔ ان کے حوالے سے جو تجزیہ کار ہیں اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے، وہ گفتگو جو کر رہے ہیں، ابھی وہ ماسکو میں ان کا دورہ ہے، پیوٹن صاحب کے نے ثالثی کی پیشکش کی، اس پر ویڈیو میں کر چکا، وہ آپ دیکھ چکے ہوں گے۔ اب جو خبریں اسلام آباد میں گردش کر رہی ہیں کہ ایران امریکہ انڈائریکٹ جو مذاکرات ہیں وہ بڑے انتہائی نازک جو ہے نا مرحلے میں وہ داخل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب تک جو کچھ لوگوں کو پتہ ہے ان میں کچھ دنوں کی غیر یقینی صورتحال کے بعد اب جو تجاویز کا تبادلہ ہوا ہے اس کے بعد یہی کبھی امید ہے کہ یہ تجاویز جو ہیں جو قابل قبول امریکہ کو ہوں گی اسی بنیاد پر ایران جو ہے مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھے گا۔ ادروائز یہ ممکن نہیں ہے کہ ایران کے اگر جو تجاویز ہیں مطالبات ہیں ان کو امریکہ اگنور مارے تو آگے بات بڑھ سکتی ہے، یہ ممکن نہیں ہے۔ اس کا پہلا اشارہ جو ہے وہ اسی طرح ہے کہ ایران جو ہے وہ سست تھوڑا سا سلو ڈاؤن جانا چاہتا ہے، اور امریکہ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ جناب جلدی جلدی یہ کام نپٹائے، ہو سکتا ہے انہوں نے کوئی اور جنگیں بھی رکوانی ہو۔ جو پاکستان کے راستے امریکہ کو پیش کی تجاویز ہیں ان کا بنیادی مطلب یہ ہے کہ ایران پہلے 28 فروری سے پہلے کی صورتحال پر واپس جانا چاہتا ہے۔ اس نے پہلے آبنائے ہرمز کے مسئلے کو حل کرنے کی پیشکش کی اور اس کے بعد ایران کے ایٹمی پروگرام کے حوالے اور دیگر مسائل پر بات کی جا رہی ہے۔ اس میں سب سے انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ واشنگٹن سے
جو اس وقت اشارے مل رہے ہیں وہ میں نے شروع میں ویڈیو میں ابتدائی میں بھی آپ کو بتایا تھا، وہ بڑے ڈفرینٹ ہے۔ جو لوگ ڈونلڈ ٹرمپ کو دیکھتے ہیں سنتے ہیں وہ یہ مختلف ڈونلڈ ٹرمپ آپ کو کچھ دن سے نظر آ رہا ہے، جو ایران کے خلاف بالکل آگ نہیں اگل رہا، جو آتش فشاں کی طرح لاوا اگل رہا تھا وہ بالکل ٹھنڈا پڑا ہوا ہے، وہ اس جنگ میں پھنسا ہوا ہے، اس کو نکلنے کا راستہ نہیں مل رہا۔ اب وہ راستہ ڈھونڈنے کی تلاش میں ہے۔ کل رات کو بھی بار کیبنٹ کا اجلاس ہوا ہے اور اس کی خبر ابھی تک جب میں یہ ویڈیو کر رہا ہوں پبلک ڈومین میں نہیں آئی، جس سے لگتا یہ ہے کہ وائٹ ہاؤس کی خاموشی جو ہے وہ نیم رضامندی ہی سمجھی جائے کہ ایران کی تجاویز پر اب وائٹ ہاؤس کو ہتھیار ڈالنا پڑیں گے۔ اس کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اب بیانات پر خاموش ہیں، کیا دوسری جانب وہ بندوق اٹھانے کو دوبارہ تیار ہیں؟ تو تجزیہ کار یہی کہہ رہے ہیں یہ اب مشکل ہو گیا، یہ مرحلہ تھوڑا مشکل ہو گیا۔ ڈرانے دھمکانے دھمکیوں اور تڑیاں لگانے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی سمجھ آ رہا ہے کہ وہ ایران کو جھکانے میں مکمل ناکام ہے۔ اب کوئی اور طریقہ، وہ ٹیبل ہی ہے، وہ آفر ہے، کچھ لو یا دو، اس کے بعد ہی معاملے کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ ایران جو ہے اس وقت مکمل طور پر جو ہے وہ اپر ہینڈ پر ہے اور کسی بھی عارضی ڈیل کو لینے کے لیے بالکل بھی تیار نظر نہیں آ رہا۔ لیکن دوسری جانب جو خبریں پاکستان کے حوالے سے کل رات کو گردش کرنا شروع ہوگی وہ انرجی کرائسس کے حوالے سے تھی۔ وزیر پیٹرولیم ایک بیان دیتے ہیں اور اس کے بعد جو اس وقت خبریں رپورٹ ہو رہی ہیں میں وہ خبروں کا تھوڑا تھوڑا جسے کہتے ہیں نا سرخیاں ابتدائی وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ جناب ایل این جی کی عدم دستیابی سے 5000 میگا واٹ پلانٹ سے بجلی پیدا نہیں ہو پا رہی۔ جناب پاور ڈویژن پاکستان کا اسٹریٹجک پیٹرولیم ذخائر 90 دن تک بڑھانے کا منصوبہ۔ ابھرتے ہوئے منصوبے کے تحت حکومت پیٹرول اور ڈیزل پر پیٹرولیم لیوی عائد کرنے پر غور کر رہی ہے، تو تیاری پکڑ لیجئے۔ آر ایل این جی کے ذخائر میں تیزی سے کمی، گیس بحران شدت اختیار کر سکتا ہے۔ اور یہ خبریں جو ہیں اس وقت سامنے آئی ہیں جب کل رات کو ایک بیان جو ہے وہ علی پرویز ملک صاحب دیتے ہیں، جو ندیم ملک صاحب ہے ان کے شو میں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس پیٹرولیم کے ایک دن کے بھی ذخائر موجود نہیں ہیں، ہمارے پاس آئل کے اسٹریٹجک ذخائر موجود نہیں ہیں۔ اب یہ پتہ نہیں کس کو ڈرانے کی کوشش کر رہے تھے یا پھر بتانے کی کوشش کر رہے تھے۔ آپ بھارت کے ساتھ اس وقت سٹینڈ سٹل ہیں، بالکل آپ کسی وقت بھی جو اس وقت خبریں گردش کر رہی ہیں وہاں پر مشقیں شروع ہوئی ہوئی ہیں، پھر بلیک آؤٹ ہو رہا ہے اور لوگوں کو پھر ٹرینڈ کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب اس وقت افغانستان کے ساتھ ہم جنگ کی صورتحال میں ہیں۔ یہ بیان دینا سب سے بڑی بیوقوفی میں تو کہوں گا کہ آپ دشمن کو وہ چیزیں بتا رہے ہیں جو بالکل بتانے کی نہیں ہوتی، کہ اس جنگ میں اگر ہم جائیں گے تو کیا آپ کو ڈیزل پیٹرول کی ضرورت نہیں پڑے گی؟ تو اس کا جواب ہے ہاں پڑے گی۔ عام لوگ تو جیسے تیسے کر کے گزارا کر لیتے ہیں، مہینہ مہینہ آپ اسلام آباد پنڈی کو بند کریں پھر بھی بیچارے رول کے خوار ہو کے آپ کے خلاف گلہ تک نہیں کرتے۔ لیکن اگر یہ معاملہ جس طرح آپ بتا رہے ہیں ٹی وی پر بیٹھ کر یہ دفاعی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو یہ بہت بڑا بلنڈر ہے، اور شاید اب تک علی پرویز ملک صاحب کا طاقتور انہیں سافٹ ویئر تھوڑا سا اپڈیٹ کر دیا ہو کہ بھائی یہ بیان دینے کی تمہیں ضرورت کیوں پیش آئی ہے۔ اگر لوگوں کو ڈرانا ہے تو تم لوگوں کے لیے بھائی لیوی عائد کرنے کی یہ خبر کافی ہے، گیس کے ذخائر ختم ہونے کی، بجلی پیدا ہونے کی کمی میں یہ خبریں کافی ہیں عام لوگوں کے لیے۔ چاہے سولر پر ٹیکس لائیں، چاہے پیٹرول کی قیمتیں آسمان سے لگائیں، ان کو اب کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ سکون میں چلے گئے ہوں۔ ان کو پتہ ہے کہ یہ حکومت نہ ان کی بات سنتی ہے نہ ان کو دیکھتی ہے، کیونکہ انہیں پرواہ نہیں۔ حکومتیں وہی عوام سے کنیکٹ ہوتی ہیں جن کو پتہ ہو کل کو انہوں نے عوام میں جانا ہے، ان کو عوام کا خوف ہو کہ ہمارا ووٹ بینک کم ہو رہا ہے۔ تو جس طریقے سے یہ حکومتیں بنی ہیں ان کو اس چیز کا ڈر کیسا؟ وہ جواب دہ ہیں ہی نہیں، نہ انہوں نے لوگوں میں آنا ہے نہ ووٹ مانگنا ہے، اور ان کو پتہ ہے جب سے فارم 47 کی ایجاد ہوئی ہے اب لوگ جائیں بھاڑ میں، ان کی کوئی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ فارم 47 زندہ باد، حکومتیں ملتی رہیں گی، کرسیاں جو ہیں وہ ایسے چٹکی بجاتے انہیں مل جائیں گی، کرنا انہیں وہی ہوگا جو انہیں کہا جائے گا، انہوں نے اتنا ہی کرنا ہے جتنی اس میں چابی بھری جائے گی۔ کرامت مغل کو فی الحال اس ویڈیو سے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔